करूं शुक्र खुदा का नस नस में तू, करूं जिक्र तुम्हारा शहरग में तू, करूं शुक्र खुदा का नस नस में तू, इस खून की हरकत है हिम्मत मर्दा, फिर सुनो जरा अगर नहीं सुना सदा रहना पाकिस्तान जिंदाबाद, सदा रहना पाकिस्तान जिंदाबाद, ओ सदा रहना पाकिस्तान जिंदाबाद, सदा रहना पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मैं नहीं हम, और मैं हूं मुनीबा मज़ारी। आज का शो एक बहुत स्पेशल शो है मेरी पूरी टीम के और पाकिस्तानियों के दिल के बहुत करीब। आज हम बात करेंगे अफवाज पाकिस्तान के ऊपर। क्या होती है आज़ादी? आज़ादी एक कीमत मांगती है, जान मांगती है, खून मांगती है। और मैं हमेशा एक बात सोचती हूँ कि जब हम बहुत आराम से अपनी फैमिलीज़ के साथ रात को पुरसुकून सोते हैं, तो बहुत से घरों के बच्चे सरहदों पर अपने घर वालों से दूर मेरी आपकी इस मुल्क की हिफाजत के लिए काम कर रहे होते हैं। ये है अफवाज पाकिस्तान का वो पैशन जो एक आम शख्स शायद नहीं समझ पाता। हमारा आज का शो डेडिकेशन है टू द मोस्ट अमेजिंग पाकिस्तान नेवी। करो शुक्र खुदा का नस नस में तू, इस खून की हरकत है हिम्मत मर्दा, फिर सुनो जरा अगर नहीं सुना सदा रहना पाकिस्तान जिंदाबाद, सदा रहना पाकिस्तान। अफवाज किसी भी मुल्क के दिफा की जामिन होती हैं। अफवाज पाकिस्तान का शुमार दुनिया की चंद इंतहाई ताकतवर और मुनज़्ज़म तरीन फोर्सेस में होता है। पाकिस्तानी अफवाज बर्री, फ़ज़ाइया और बहरिया पर मुश्तमिल है। पाकिस्तानी बहरिया पाकिस्तान की समुंदरी हुदूद की मुहाफ़िज़ है। पाक बहरिया पाकिस्तान की वाहिद जहार जहती फौज जिसके पेशावर ऑफिसर्स, सेलर्स और सिविलियंस सतह आब, ज़ेर आब, फ़िज़ा और साहिली इलाकों के दिफा और निगरानी के फ़राइज़ लगन और मिल्ली जज्बे से सरशार होकर सरअंजाम दे रहे हैं। पाक बहरिया बावकार, बासलाहियत और खुसूसी महारत की हामिल एक ऐसी फौज है जो शुमाली बुहैरा अरब में 2,40,000 मुरब्बा किलोमीटर पर मुश्तमिल एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन और मशरिक में सरकरेक से लेकर मगरिब में गवातर बे तक फैली 1,000 किलोमीटर से जायद तवील साहिली पट्टी का दिफा, कौमी और बहरी असासाजात की हिफाजत और समुंदरी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करती है। साथ ही साथ अहम शहरी बंदरगाहों और फौजी अड्डों के दिफा की जिम्मेदारी भी पाक बहरिया पर है। बहरी अफवाज ने अपने से कई गुना बड़ी और जदीद असलहे से लेस मक्कार दुश्मन को हर महाज पर न सिर्फ शिकस्त फाश दी बल्कि दुश्मन पर ऐसी धाक बिठाई जिसकी दुनिया आज भी मोतरफ है। आज पाकिस्तान नेवी एक जदीद जंगी कुव्वत है जो अपनी रसाई के एतबार से इलाकाई है, लेकिन इसकी नजर पूरी दुनिया पर है। वो क्या जज्बा है कि जब एक सोल्जर अपने घर से निकलता है और महाज पे जाता है तो हुब्बुल वतनी के जज्बे से इतना सरशार होता है कि या तो शहीद होकर लौटता है या फिर गाजी होकर। और जब शहीद होकर लौटता है तो क्या बात है उन घर वालों की जो कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये जज्बा हर इंसान में नहीं पाया जाता, ये सिर्फ हमारे सोल्जर्स में ही पाया जाता है। बात हो अगर गाजियों की तो 1965 की जंग में जब दुश्मन को हमने हराया तो कितना ही कमाल हो कि हम उस हीरो से मिलें जिसने वाकई दुश्मन को डिफीट किया, आंखों में आंखें डालकर मुकाबला किया। और आज उनसे ये जानेंगे हम कि जिस दुश्मन के बारे में हम सुनते हैं वो दुश्मन असल में है क्या वो वाकई इतना बहादुर है या सिर्फ ड्रामा करता है, दिखावा करता है। मेरे लिए, मेरी पूरी टीम के लिए एक बहुत बड़े एजाज़ की बात है कि हमारे आज इस सेट पर, इस शो में एक गाजी मौजूद हैं, कोमोडोर वसीम साहब, जिन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान को आज़ाद होते देखा बल्कि 1965 की जंग में, 1971 की जंग में भी पार्टिसिपेट किया। इस मुल्क के गाजी, हमारा फ़ख्र, हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। प्लेजर। कभी हमने ये सोचा है कि शहीद कौन होता है? शहीद एक वो शख्स है जिसे अल्लाह चुनते हैं,
ایک ایسا انسان جس کے لیے لفظ موت نہیں بنا. شہید ہمیشہ تھے, ہمیشہ ہیں اور ہمیشہ رہیں گے. اور جس ایمان کی میں بات کر رہی ہوں, جس طاقت کی میں بات کر رہی ہوں, کہ جب ایک بیٹا شہید ہو کر گھر لوٹتا ہے تو گھر والے کہتے ہیں الحمدللہ. ایسی ایک خوبصورت فیملی, ایسے ہی ایک والد اور ایسے ایک بہادر بھائی آج ہمارا مہمان ہے. محمد عباس شہید کون تھے, کیا کارنامہ انجام دیا انہوں نے, اور 5 رمضان المبارک کو جام شہادت نوش کیا. آئیے دیکھتے ہیں. کبھی پرچم میں لپٹے ہیں, کبھی ہم غازی ہوتے ہیں, جو ہو جاتی ہے مہارازی تو بیٹے راضی ہوتے ہیں. کبھی ہری پور سے تعلق رکھنے والے پاک بحریہ کے نوجوان محمد عباس نے 24 اپریل 2009 میں پاک بحریہ میں شمولیت اختیار کی. 2013 میں عباس نے اسپیشل سروس گروپ جوائن کیا. 11 مئی 2019 کے دن دہشت گردوں نے پی سی گوادر پر حملہ کر دیا. دہشت گردوں کا مقصد پی سی گوادر میں مقیم سی پیک پروجیکٹ سے وابستہ لوگوں کو نشانہ بنانا تھا, جس کے لیے وہ پوری تیاری سے آئے تھے. لیکن انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ ان کا سامنا نیوی کے محمد عباس جیسے بہادر نوجوان سے ہوگا. محمد عباس اپنی ٹیم کے ہمراہ دشمن پر قہر بن کر ٹوٹے اور اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ایک کے بعد ایک دہشت گرد کو جہنم واصل کرتے رہے. محمد عباس نے ہوٹل میں محصور لوگوں کو بحفاظت باہر نکالا. اسی دوران محصور لوگوں کی حفاظت کی ذمہ داری نبھاتے ہوئے محمد عباس ملک و قوم پر شہید ہونے والوں کی فہرست میں اپنا نام لکھوا کر ہمیشہ کے لیے امر ہو گئے. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد عباس شہید کے والد, جن کا نام ہے گل افسر, اور ان کے بھائی شعیب احمد. السلام علیکم. بہت شکریہ آپ دونوں کا شو پہ آنے کا. وسیم صاحب, آپ غازی ہیں, آپ کو بہت بہت سلام. تھینک یو. 1965 کی جنگ میں آپ نے دشمن کو بہت قریب سے دیکھا. کیسا دکھتا ہے دشمن؟ سامنے بھی آتا ہے یا ڈر کے بھاگ جاتا ہے؟ سچی بات میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں دشمن دیکھنے کو ملا ہی نہیں. ہمیں ڈھونڈ کے اسے گھر سے باہر نکالنا پڑا دیکھنے کے لیے. واو. 65 کی جنگ کا ماحول مجھے یاد ہے. اس وقت خوش قسمتی سے پاکستان نیوی کی واحد ایک سبمرین غازی پورے بحیرہ عرب میں ایک اکیلی سبمرین تھی. انڈین نیوی کے پاس سبمرینز کوئی نہیں تھی. بنیادی طور پہ یہ ہمارے اس وقت کے کمانڈر ان چیف ایڈمرل اے آر خان کا برین چائلڈ تھا, کیونکہ انڈیا کے پاس ایئر کرافٹ کیریئر تھے, کروزر تھے, ڈسٹرائر تھے, اور پاکستان نیوی کے پاس ان سے بہت کم تعداد میں صرف ڈسٹرائرز اور فریگیٹس تھے. ایئر کرافٹ کیریئر کا توڑ ہمارے پاس کوئی نہیں تھا. پاکستان کے وسائل اس چیز کی اجازت دیتے نہیں کہ ہم بھی ایئر کرافٹ کیریئر رکھ سکیں. تو ان کے ذہن میں یہ آیا کہ اگر ہمارے پاس سبمرین ہو تو ہم ایئر کرافٹ کیریئر کو نیوٹرلائز کر سکتے ہیں. تو اس سوچ کے تحت انہوں نے پاکستان نیوی میں سبمرین سروس کا آغاز کیا. اور اس وقت چونکہ انڈین نیوی سبمرین وارفیئر سے بالکل نابلد تھی, اس لیے غازی کی دھاک بیٹھی ہوئی تھی. حالانکہ وہ بہت پرانی سیکنڈ ورلڈ وار کی سبمرین تھی, اتنی بہت زیادہ ماڈرن چیز نہیں تھی, لیکن بہرحال سبمرین تھی. نتیجہ اس کا یہ ہوا کہ جب 65 کی جنگ چھڑ گئی تو ہمیں بھی آرڈر ملے کہ آپ میدان میں جائیے اور انڈین نیوی کا مقابلہ کیجیے. تو ہم تقریباً 15 دن سمندر میں ادھر ادھر چھانتے رہے سارا پانی. انڈین نیوی کا نام و نشان کہیں نہیں. بعد میں پتہ چلا کہ انہوں نے حفاظت کی خاطر اپنے ایئر کرافٹ کیریئر کو بمبئی کے ڈرائی ڈاک میں چڑھا دیا ہے تاکہ بندرگاہ کے اندر بھی آ کے نہ مار سکیں آپ اسے. اچھا. تو اس ایئر کرافٹ کیریئر کا کیا فائدہ جو جنگ میں استعمال کرنے سے بھی ڈر لگے. بہرحال ہم تلاش میں پھرتے رہے اور فائنلی آخری 2-3 دنوں کے دوران ان کے چند جہاز میدان میں آئے. ہماری مراد بر آئی
اور پہلی ملاقات میں ہم نے ان کے ایک جہاز کو مار گرایا. کیا بات ہے. یعنی کہ صرف نام کا دشمن ہے, سامنے آتا ہے بالکل. تو. بالکل. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمارے اندر وہ کیا طاقت ہے, وہ کیا پیشن ہے کہ جب دشمن, جس کو کہتے ہیں کہ دشمن ہے, سامنے آتا ہے تو گھبرا جاتا ہے, بھاگ جاتا ہے؟ کتنے دشمن آئے, ہم نے ان کو چائے پلائی اور بھیج دیا. یہ کیا جذبہ ہے ہمارے اندر؟ یہ جذبہ سارا کا سارا ہمارے مذہب سے آتا ہے. کیا بات ہے. ہمارے پاس ایک بہت ہی زبردست کانسیپٹ جو شہادت کا ہے, بے جو شک. دنیا کے کسی مذہب میں نہیں پایا بے جاتا. شک. تو اس لیے سپاہی کو یہ تو خوف ہوتا ہی نہیں کہ میں مر جاؤں گا تو کیا ہوگا اور جی جاؤں گا تو کیا ہوگا. دونوں صورتوں میں نفع ہی نفع ہے. واہ. تو اس لیے ہمارا سپاہی تو ہر وقت سر پہ کفن باندھے رکھتا ہے, بلکہ اس کوشش میں ہوتا ہے کہ کاش مجھے شہادت مل جائے. کیا بات. اور یہ چیز جو ہے دنیا کی کوئی آرمی جو ہے اس کو سہ نہیں سکتی. واہ واہ. دونوں طرح سے نفع. بالکل. زندہ لوٹیں تو غازی. چت بھی میری پٹ بھی میری. واہ کیا بات ہے, کیا بات ہے. اگر ہم مقابلہ کریں 1965 کے دور کا اور آج کے دور کے وارفیئر کا, زمین آسمان کا فرق ہے. مگر آپ بحیثیت غازی, آپ کو کیا لگتا ہے کہ تب کے پیشن میں اور آج کے پیشن میں کمی ہے یا اب بہتر ہو گیا ہے؟ پیشن میں کوئی کمی نہیں ہے, اس کے خلاف پروپیگنڈا بہت ہو گیا ہے. اور یہ پروپیگنڈا ظاہر ہے دشمنوں کی کارروائی ہوتی ہے. ہماری پبلک جو ہے وہ ذرا زیادہ آسانی سے دھوکے میں آ جاتی ہے, اور جو جھوٹی سچی خبریں باہر سے سننے کو ملتی ہیں ان پہ فوری طور پر یقین کر لیتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ فوجی سارے کے سارے فرشتے ہیں, وہ بھی اسی قوم کا فرد ہیں, جیسے باقی قومیں ویسے یہ ہیں. لیکن پھر بھی فوج کا کچھ نظام ایسا ہے کہ لوگ قابو میں رہتے ہیں اور اپنی حد سے باہر نہیں نکلتے. جو تھوڑے سے 10-15% نکل بھی جاتے ہوں تو بہرحال باقی قوم کے مقابلے میں ابھی بھی یہ گروپ جو ہے ان کو آپ فرشتوں میں کاؤنٹ کر سکتے ہیں. اگر کوئی تھوڑی بہت امید یہ قوم باندھ سکتی ہے تو وہ اپنی آرم فورسز سے ہی باندھ سکتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ حب الوطنی, محبت کرنا اپنے وطن سے, اپنے ملک سے, اپنی زمین سے, آج کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اس ملک نے ہمیں کیا دیا, اور صرف شکایت نظر آتی ہے ہمیں لوگوں پہ. اور معذرت کے ساتھ ایک ایسا طبقہ بھی ہے جو ویلیو نہیں کرتا آزادی کی, جو ویلیو نہیں کرتا اس ملک کی. آپ نے تو ملک کو آزاد ہوتے بھی دیکھا, اس کی آزادی کے لیے آپ نے جنگ بھی لڑی. کیا کہیں گے آپ ان کی سوچ کو بدلنے کے لیے؟ سوچ کو بدلنے کا طریقہ بس یہی ہے کہ وہ یہ سوچیں کہ آج کشمیریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بالکل. صرف اس لیے کہ وہ مسلمان ہیں. اگر وہ پاکستان کا حصہ بن جاتے تو کیا ان کے ساتھ یہ ہو سکتا تھا؟ کبھی نہیں. میں ایک واقعہ بیان کرتا ہوں. ایک زمانے میں فرانس میں ایک انٹرنیشنل وار کورس کر رہا تھا جس میں 35 نیشنلٹی کے آفیسرز تھے, ان میں انڈین آفیسرز بھی تھے. اس کورس میں یہ رواج تھا کہ جس کسی ملک کا قومی دن آتا تھا تو اس ملک کے آفیسر کے ذمہ لگاتے تھے کہ وہ آپ ایک پریزنٹیشن دیں اور بتائیں کہ یہ قومی دن کیوں مناتے ہیں, اور تھوڑی بہت اپنے ملک کے متعلق بات چیت کریں. تو جب میری باری آئی پاکستان ڈے کے موقع پر, تو جو انڈین کرنل ہمارے ساتھ کورس کر رہے تھے انہوں نے یہ پوائنٹ اٹھایا کہ یہ پاکستانیوں کی بے وقوفی تھی کہ انہوں نے علیحدہ کر لیا, ورنہ تو یہ بہت بڑے ملک کا حصہ ہوتے. تو میرا جواب ان کو یہ تھا کہ اگر ہم الگ نہ ہوئے ہوتے تو آج آپ کے سامنے کیپٹن وسیم احمد نہیں کھڑا ہوتا, کوئی ایبل سیمن وسیم احمد ہوتا. واہ واہ واہ, کیا بات ہے. اور پھر اس جواب کے بدلے ان کے پاس کیا ریاکشن؟ ان کے پاس کوئی ریاکشن نہیں تھا, وہ چپ ہو گئے بالکل. کیا بات ہے. میں نے کہا ہم پاکستان بنایا ہے تو ہمیں یہ رتبہ ملا ہے. اگر ہم نے پاکستان نہ بنایا ہوتا تو کہیں آپ کے یہاں کمین ہوتے ہیں. یہ بات سمجھ میں نہیں آ کے دیتی ہمارے لوگوں کو. بہت سے ینگ بچے اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں, آپ کو سن رہے ہیں, اور آپ سے یقیناً سیکھ بھی رہے ہیں. جس طرح کہ میں نے کہا کہ ہم
वतन से मोहब्बत के दावे तो करते हैं, लेकिन उन दावों में कहीं ना कहीं गर्ज और मतलब छुपा होता है कि हमें बदले में कुछ मिल जाए। जब आप यंग थे, व्हेन यू वर सर्विंग, क्या आपके अंदर भी ये कॉन्सेप्ट था कि मुल्क मुझे क्या दे रहा है तभी मैं मुल्क के लिए कुछ करूँगा, या सब कुछ आपने बेलॉस किया, अनकंडीशनल किया? बखुदा ये ख्याल कभी जहन में आया नहीं। वाह। हम तो कम से कम जिस ज़माने में मैं फ़ौज में था, जी। ये बड़े एजाज़ की बात थी कि फ़ौज में हैं आप। हालांकि आपकी तनख्वाह दूसरों के मुकाबले में कम होती थी, आपसे कहीं बेहतर माली हालात वाले लोग मौजूद थे, लेकिन जो इज़्ज़त आपको मिलती थी उससे आपका सीना चौड़ा हो जाता था। वाह। किसी चीज़ का आपको ये नहीं होता था कि मुझे कोई कमी। फ़ौजी क्या मांगता है? सिर्फ इज़्ज़त के दो बोल, थोड़ी सी मोहब्बत का इजहार, उसके अलावा तो वो कुछ नहीं मांगता आपसे। और वो बहन भाई इस वक्त जो सरहदों पर हैं, महाज पर हैं, यू बीइंग द हीरो ऑफ द नेशन, क्या कहना चाहेंगे उन्हें? मैं समझता हूँ कि वो बहुत बड़ी कुर्बानी दे रहे हैं, बहुत बड़ी खिदमत कर रहे हैं इस कौम की, बेशक। और इंशाअल्लाह कौम उन्हें सिला दे या न दे, अल्लाह ताला ज़रूर देगा। क्या बात है, बहुत शुक्रिया वसीम साहब। क्या खूबसूरत बात, और कितनी ताकत है एक गाजी के अल्फाज में, क्योंकि वो सिर्फ ज़बान से नहीं, वो दिल से निकलते हैं। यहाँ है मौजूद गाजी, और इस तरफ अब्बास शहीद की फैमिली मौजूद है। आइए उनसे कुछ बात करते हैं। दिल साहब, मुझे याद है जब 5 रमज़ानुल मुबारक को पीसी गवादर में वाक़या हो रहा था, तो हम न्यूज़ पे ही रमज़ान ट्रांसमिशन कर रहे थे लाइव, और वो जब सिलसिला सामने आया और पता लगा कि किस तरह हमारे अपने जवान मुकाबला कर रहे हैं दुश्मन का, मुझे ये अंदाज़ा नहीं था कि मैं उस सानिया के हीरो के वालिद और भाई से मुलाकात करूँगी। बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप यहाँ आए। अब्बास भाई के बारे में बताइए कि सुना है कि जो बच्चे चोज़न वंस, जिनको अल्लाह चुनते हैं शहादत के लिए, बचपन से उनके अंदर ये ख्वाहिश होती है और उन्हें ये यकीन होता है कि वो शहीद होंगे। अब्बास भाई ने कभी शेयर किया आपसे? उनकी ख्वाहिश थी कि वो मतलब मैं फ़ौज में नौकर हो जाऊं, तो पढ़ते पढ़ते मतलब वो कोशिश करता रहा, तो अल्लाह ने किया वो भर्ती हो गया नेवी में। फिर उधर उसका शौक़ था कमांडो में चला जाऊं, कमांडो में चला गया। बस करते करते फिर इधर तक पहुंचाया वो। आपको जब उन्होंने तो बताया कि वो जब- भर्ती हो गई नेवी हाँ में, जी। तो कैसा लगा आपको बहैसियत वालिद? मुझे खुशी भी हुई है, तो चलो जरा नेवी में नौकर हो गया तो आवाम की खिदमत करेगा, मुल्क की खिदमत करेगा। आपके छोटे भाई थे, जी मेरा छोटा भाई। कितने करीब थे आपसे? कभी मिशन पे जाते थे तो आपसे बातें शेयर करते थे? तकरीबन अपनी सारी बातें मुझसे शेयर करता था। कभी शहादत कि मैं शहीद हूँगा, ये शौक़ कभी शेयर किया उन्होंने आपसे? जब भर्ती हो रहा था तो उस वक्त जब कोशिश कर रहा था भर्ती होने की, तो उस वक्त मुझे कह रहा था कि मैं नेवी में जाऊंगा, कमांडो बनूंगा और शहीद होकर वापस आऊंगा। और सुना है कि आप उनका यूनिफॉर्म भी पहनते थे जब वो घर आते थे छुट्टी वो जब पर। घर आता तो मैंने 2 मरतबा ट्राई किया नेवी की, लेकिन मेरा काम नहीं हुआ। फिर वो जब भर्ती हो गया तो वो जब आता था तो हमारा तकरीबन सेम टू सेम है ना हम दोनों, आप उनका तो यूनिफॉर्म फिर मैं उसका यूनिफॉर्म पहनता था। तो वो मुझे यही आगे से कहता था कि तुम्हें जब भर्ती के लिए भेजते हैं तो तुम बाहर से घूम फिर के खा पी के वापस आ जाते हो, तो ट्राई नहीं देते, तो जाकर तो ट्राई करो ना, भर्ती हो फिर तुम्हें पता चले ना वर्दी कैसे पहनते हैं। ये तो हमारी मेहनत है। क्या बात है। कुल साहब, जब अब्बास भाई की खबर आप तक पहुंची तब आप कहाँ थे उस वक्त? सर सुबह खबर पहुंची तो मैं सुबह सवेरे मतलब मस्जिद नमाज पढ़ के वापस आया, तो अंदर आ गया तो कुरान पाक पढ़ने लगा, तो कुरान पाक नहीं पढ़ सका। तो मैंने बोला थोड़ी देर 10-20 मिनट में लेट जाता हूँ, उसके बाद मतलब मैं कुरान पाक पढ़ूँगा। तो उसके थोड़ी देर बाद मतलब ये मेरा बेटा अंदर आया, तो उसने बोला कि कबू बाहर आओ बाहर आओ। तो बाहर आए तो उसने बोला कि मामू की फ़ोन आई कि भाई ज़ख्मी हो गया। तो मैंने वापस गया तो अंदर जाकर नमाज बिछा के 2 रकात नमाज नफल पढ़ा, दुआ की है, अल्लाह का शुक्र अदा किया है।
अल्लाह का शुक्र अदा किया। तो फिर मैंने बोला है जरा अभी इसके लिए कोई बाद में मतलब थोड़ा रोशनी मोशनी निकल आए तो फिर इसके लिए कुछ सदका लेके आएंगे। तो रोशनी निकली, नीचे आए हो तो ये सब खड़े थे दरवाजे के बाहर। तो इसको मैंने बोला चलो भाई कोई बकरा शकरा लेके आते हैं सदके के लिए। ये बोलते हैं कि वो अभी जिसके लिए सदका लेने जा रहे हैं वो अभी इस दुनिया में नहीं रहा है, तो छोड़ो। तो फिर मैं वापस अंदर चला गया। तो इन्होंने सब बरादरी वालों को बता दिया है, वो सब मतलब पहले पहुंच आए हैं उधर। तो फिर वो इधर लग गए जरा रोने लग गए, बातें करने लग गए। फिर फ़ोन आई अभी तुम्हारे शाम को उधर आएगा, कराची में उसका जनाजा होगा, शाम को फिर आपके पास आएगा। फिर करते करते इंतज़ार मतलब फिर सुबह मतलब आएगा जनाजा। फिर सुबह 7 बजे की फ़्लाइट थी उसकी, तो 11-12 बजे मतलब हमारे पास पहुंचा है। उसके बाद 3 बजे उसका फिर मतलब जनाजा हो गया। तो जनाजे में मतलब बहुत दुनिया आई है। तो बादल भी आ गए हैं। जब चरपाई उसकी उठाई है तो गर्मी थी, रमज़ान का महीना था, गर्मी बहुत थी। लोग कह रहे थे कि 3 बजे जनाजा रखा है, गर्मी कौन जनाजा पड़ेगा इसका। जब चरपाई उठाने का वक्त आया, चरपाई उठाई तो दरवाजे के पास है, बदल बोला है तो उसके बाद एकदम साया आ गया आसमान पे और हल्की हल्की बारिश शुरू हो गई। गुल साहब, अब्बास भाई की शादी को अभी सिर्फ 10 दिन हुए थे। 10 दिन हुए थे और वो कुछ कहकर निकले थे कि मैं जब वापस आऊंगा तो मैं बहुत धूमधाम से वापस आऊंगा। वो क्या कहानी? शादी उसकी शुरू हुई है तो उसकी वालदा बोलती है भाई बोलते हैं हम तमाशा करेंगे, शुगल मेला करेंगे कुछ। वो बोलता है नहीं। माँ बोलती है ढोलकी बजाएंगे, ये करेंगे वो करेंगे, बोलता है नहीं। फिर माँ ने बोला लोग लड़ियाँ लगाते हैं मकानों पे, लाइटें लगाते हैं, ये तो लगा। बोलता है कुछ भी नहीं करना, अभी मैं जाऊंगा ना तो जब वापस आऊंगा तो मैं बैंड बाजे के साथ वापस आऊंगा, आप देखेंगी किस तरह मैं किस चांद चौकत से मैं वापस आता हूँ। तो फिर जो कह कर गए तो फिर दुनिया ने देखा। 18 मार्च को उसका वलीमा था, 29 मार्च को वो वापस ड्यूटी पे चला गया और 11 मई को फिर वो शहीद होकर वापस आ गया। आप एक शहीद के भाई हैं, हाउ डू यू फील एज अ ब्रदर? कैसा महसूस करते हैं? मुझे फ़ख्र है कि मैं अब्बास खान शहीद का भाई हूँ और जहाँ से भी गुज़रता हूँ सब लोग इज़्ज़त से देखते हैं मुझे। उससे पहले से ज़्यादा अब्बास के शहीद होने के बाद पहले से ज़्यादा कदर करते हैं। गुल साहब, बहुत से बच्चे इस वक्त सरहद पर हैं और हमारे दिफा के लिए, इस मुल्क के दिफा के लिए दिन रात एक कर रहे हैं अपने घर वालों से दूर। उन बच्चों को, उन लड़कों को क्या कहना चाहेंगे? अब्बास शहीद के वालिद की तरफ से क्या पैगाम जाना चाहिए उनको आज डिफेंस डे पे? उनको यही पैगाम जाना चाहिए कि देख लें अब्बास खान की तरह वो भी मेहनत करें, कोशिश करें, इस मुल्क के लिए कोशिश करें, अपने महकमे के लिए कोशिश करें, इस मुल्क का नाम बुलंद करें। ये आज़ादी तो मिलनी बहुत मुश्किल है ना। ये आज़ाद है इसलिए बातें करते हैं। वो जो जंगलों में, दरियाओं में, पहाड़ों में, अंधेरों में रात को होते हैं, जिनकी वजह से हम लोग वहाँ आराम से सोते हैं, तो उनकी कदर करनी चाहिए ना। अपनी फ़ौज की कदर करनी चाहिए। हमारी फ़ौज नहीं होती तो हम लोग इस तरह बैठे होते हैं। आपने एक बात बड़ी खूबसूरत, सारी बातें इतनी प्यारी की, एक आपने बड़ी ख़ास बात की और मैं जानना चाहूँगी इसके पीछे ईमान की वो क्या ताकत होती है कि जब अब्बास शहीद आपके पास आए और जब आपको ख़बर मिली तो आपने कहा मैंने 2 नवाफिल शुक्राने के पढ़े और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा। जी, इतनी ताकत, इतना सब्र, इतना हौसला कैसे आ जाता है? बस ये अल्लाह पाक की मेहरबानी ना जी। अल्लाह पाक बेहतर कर दे, अल्लाह पाक हौसला भी देंदा है। सारे काम अल्लाह पाक जो हुक्म नाल होंदे ने। जिसमें खबर मिली मैं नफल पढ़े दुआ की थी अल्लाह अगे कि अल्लाह पाक मैं गुनाहगार हैं, इस काबिल नहीं है, तो तू अल्लाह ताला इतना बड़ा दर्जा मैं अता फरमाया है। तो मां भी को उम्मीद लग गई यार, मैं भी मतलब
ਕੋਈ ਤੇ ਸਜ਼ਾ ਕੱਟਣੀ ਪੈਸੀ ਪਰ ਇੱਕ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਜਨਤਾ ਚਲਾ ਜੁਲਸਾਂ क्या बात, ਤੇ वाह, ਅਫਸੋਸ ਤੇ ਆਦਮੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਮੌਤ ਤੈਅ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਐਵੇਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਐਵੇਂ ਵੀ ਗੋਲੀ ਲਾ ਕੇ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਲੜਾਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਘਰ ਹੋਵੇ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮਰ ਜਾਵੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਪੱਕੇ ਨਹੀਂ ਬੈਠਣਾ ਮਿੰਟਾਂ ਸਕਿੰਟਾਂ ਦਾ ਪਤਾ लेकिन नहीं शहादत से हाँ जाएं जी। तो क्या ही ते बात है शहादत का ना, रुतबा ही अल्लाह पाक ने इतना बुलंद रखा है हमेशा की जिंदगी हमेशा अता की करे। जिंदगी है बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमें वक्त देने का, अब्बास भाई की यादें ताज़ा करने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच वसीम साहब, बहुत शुक्रिया आपका एंड थैंक यू फॉर बीइंग द हीरो ऑफ द नेशन। बहुत शुक्रिया, क्या बात है। आई फील सो ब्लेस्ड कि मैं इतने बड़े इतने अजीम लोगों के बीच में बैठी हूँ। अब्बास के भाई ने बड़ी अच्छी बात की, वो लोग जिनको वाकई आज़ादी की कदर नहीं, ज़रा एक रात कश्मीर में गुजार के देखें, आपको इस मुल्क की भी कदर आ जाएगी, आज़ादी की भी और अफवाज पाकिस्तान की भी। हम मिलेंगे कुछ और बहुत इंस्पायरिंग लोगों से आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मैं नहीं हम, और आज का शो डेडिकेशन है पाकिस्तान नेवी को। ये शो खिराज तहसीन हम इसमें पेश कर रहे हैं आपजादों को जो समंदरों के मुहाफ़िज़ हैं। अगर हम बात करें शुहदा की और कुर्बानियों की, जिनकी शायद मुझे आपको उस तरह वैल्यू नहीं जिस तरह होनी चाहिए, क्योंकि हमें आज़ादी मिल गई, हमें पता है कि आज़ाद मुल्क क्या है, लेकिन हमें कदर करना नहीं आता। हमें ये लगता है कि शायद आज के शो के बाद हम वाकई ट्रू लेटर इन स्पिरिट में वैल्यू करना शुरू कर दें अफवाज पाकिस्तान को, उनकी कुर्बानियों को। मुझे अभी ज्वाइन किया है एक और शहीद की फैमिली ने, मोहम्मद आरिफ शहीद, एक कौम के बेटे, उन्होंने जाम शहादत नोश किया। वो कौन थे, आइए देखते हैं। ऐ राहे हक की शहीदों, वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। पाकिस्तान की समुद्री हुदूद की हिफाजत पर मामूर पाकिस्तान मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसी का जहाज वहदत अपनी मामूल की गश्त पर था। मोहम्मद आरिफ जहाज पर मौजूद टीम का हिस्सा थे। भारतीय माहीगीरों की कश्तियां गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तानी समुद्री हुदूद में दाखिल होने की इत्तला मिलने पर मोहम्मद आरिफ अपनी टीम के हमराह उस सिमत लपके। भारतीय माहीगीरों के भेस में भारतीय बहरिया की कश्तियां पाकिस्तानी समुद्री हुदूद में घुसने की कोशिश कर रही थी। उन्हीं की पेशरफ्त को रोकने के दौरान मोहम्मद आरिफ की तेज रफ्तार कश्ती उलट गई, लेकिन उससे पहले वो दुश्मन को वापस पलटने पर मजबूर कर चुके थे। समुंदर की अताह गहराइयां और तलातुम खेज मौजें भी मोहम्मद आरिफ की हिम्मत को न तोड़ सकी। 71 घंटे तक सरकश लहरों के आगे डटे रहने के बाद मोहम्मद आरिफ शहादत के अजीम मर्तबे पर फाइज होकर जोश और वलवले की नई तारीख रक़म कर गए। सलाम कहती हैं। मोहम्मद आरिफ शहीद की अहलिया हमारे साथ मौजूद हैं, आसिया बीबी, और उनके भाई मोहम्मद ताहिर भी मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। पाकिस्तान नेवी के नाम है आज का शो, और हमने ये सोचा कि हम अपने सर्विंग ऑफिसर्स को भी यहाँ पर बुलाएं और उनसे जानें कि क्या है वो पैशन जिसकी वजह से उन्होंने पाकिस्तान नेवी ज्वाइन की। और कोई शिकायत तो नहीं है उन्हें हमसे बहैसियत पाकिस्तानी, क्योंकि हम अपने हीरोज़ को उस तरह वैल्यू नहीं करते। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट कमांडर सुंदस, जिन्होंने 2011 में नेवी ज्वाइन की एज ए मेडिकल ऑफिसर। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। और उनके साथ मौजूद हैं कमांडर शहजाद असलम। अस्सलाम वालेकुम शहजाद भाई, बहुत शुक्रिया शो पे आने का। हमारे साथ मौजूद हैं आसिया बीबी, आइए उनसे कुछ बात करते हैं। आखिरी बार भाई से बात कब हुई फ़ोन पर? 3 घंटे पहले हुई। उन्होंने आपको कुछ बताया कि वो किसी मिशन पे जा रहे हैं? नहीं बताया, मिशन का तो नहीं बताया, सिर्फ इतना तो बताया कि हम समंदर जा रहे थे 3 दिन के लिए, जब वापस आएंगे तो बाद में फ़ोन कर लेंगे। कभी भी ऐसे मुश्किलात या प्रॉब्लम्स होती थी या कोई तकलीफ होती थी उनको, घर वाले याद आते थे तो कभी शेयर करते थे वो आपसे या छुपाते थे? छुपाते थे।
صرف اس لیے کہ آپ دکھی نہ ہوں, گھر والے دکھی نہ ہوں؟ نہیں بتاتے, کسی کو نہیں بتاتے. جب آپ کو خبر ملی بھائی کی شہادت کی تو کہاں تھیں آپ اس وقت؟ گھر پہ تھی. اور جب پتہ لگا تو آپ کے 3 بچے ہیں؟ جی 3 بچے, 2 بیٹے 2 بیٹے 1 بیٹی. کتنا مشکل تھا بچوں کو بتانا کہ اب ان کے والد نہیں ہیں؟ بڑے بیٹے کو تو بتایا تھا, بیٹی اور چھوٹے بیٹے کو نہیں بتایا. انہیں آج تک نہیں پتا نہیں کہ ان کے پتا. والد انتظار کرتے ہوں گے؟ وہ تو انتظار کرتے ہیں, نوکری پہ گیا ہے وہ, آ جائیں گے واپس. تو آپ اپنے بچوں کے آگے تو بہت مضبوط رہتی ہوں گی نا, کیونکہ جی آپ ان کے آگے نہیں رو سکتی. نہیں رہ سکتے. محمد طاہر, جی آپ کے بڑے بھائی تھے عارف جی بھائی, میرے بڑے بھائی تھے. آپ خود نیوی میں, جی میں نہیں. آپ خود ہمارے ایک بہت کمال کے سپاہی ہیں. بھائی کو دیکھ کر شوق ہوا آپ کو نیوی جوائن کرنے کا؟ جی بھائی کو دیکھ کے شوق ہوا تھا, اور اس سے پہلے بھی شوق تھا میرا فورسز جوائن کرنے کا. تو بھائی جب چھٹیوں پہ آتے تھے بتاتے تھے کہ کتنا اچھا لگتا ہے ان کو پاکستان نیوی کو سرو کرنا, پاکستان کی حفاظت کرنا؟ جی بالکل. میں چھوٹا بھائی تھا اس کا, وہ مجھ سے ہر بات شیئر کرتا تھا. اور مجھے ایک چیز کا ایک میں فخر ہے مجھے کہ میں شہید کا بھائی ہوں اور میں غازی کا بیٹا ہوں. کیا بات ہے. 1971 کی جنگ میں میرے والد صاحب آرمی میں تھے, غازی تھے. واہ. جی. اور اس کے بعد وہ کافی باتیں میرے ساتھ شیئر کرتے تھے, جس ٹائم بھی مشن پہ جاتے تھے یا سمندر میں جاتے تھے, اور فون کرتے تھے, بتاتے تھے کہ میں جا رہا ہوں. ایسی یعنی کہ کبھی ایسی بار وہ بتا کے نہیں گئے ہیں. جب بھی جاتے تھے مجھے فون کرتے تھے کہ 3 دن کے لیے میرا نمبر بند ہوگا, واپس آ کے میں بات کروں گا. لاسٹ ٹائم میری عارف بھائی سے جس ٹائم بات ہوئی تھی اس ٹائم میں بلوچستان میں سول جاب کر رہا تھا, کلات میں. تو مارچ کا مہینہ تھا 2017. 9 مارچ کو اس نے مجھے فون کیا ہے کہ تقریباً 3 مہینے ہو گئے تھے ہم بھائی آپس میں ملے نہیں تھے. تو مجھے کہتا ہے کہ کافی عرصہ ہو گیا ہے کہ ملے نہیں ہیں, تم بھی چھٹی پہ آ جاؤ, میں بھی آ جاتا ہوں. تو میں نے بولا ٹھیک ہے بھائی میں آ جاتا ہوں, تم بھی آ جاؤ. تو 9 مارچ کو تقریباً میں نے بولا کہ جس ٹائم تم آؤ گے میں بھی اسی ٹائم آ جاؤں گا. تو اس نے بولا چلو ٹھیک ہے. تو کوئی ایسی ایمرجنسی پڑ گئی تھی, 9 مارچ کو میں گھر آ گیا. تو اس کے بعد عارف بھائی تقریباً 24 مارچ کو گھر میں آئے تھے. تو اس کے بعد بھائی ہم اکٹھے ہو گئے ہیں, کوئی شادی وغیرہ کزن کی وہ اٹینڈ کی تھی. ہفتے کی چھٹی پہ آیا تھا, وہ لاسٹ چھٹی تھی بس اس کی. اس کے بعد کافی گپ شپ تھی, ہنسی مذاق تھی. تو لاسٹ ٹائم جس ٹائم جانے لگا 3 اپریل کو میں نے اس کی ٹکٹ کروائی تھی کراچی پہ, میں نے اس کو روانہ کیا تھا اڈے پہ, اور 5 اپریل کو میں چلا گیا تھا بلوچستان. بس بیچ میں 1 ہفتہ ہی گزرا تھا. تو میں ڈیوٹی پہ ہی کھڑا تھا, ادھر بھائی کی کال آئی تھی کہ تقریباً 4 بجے کا ٹائم تھا. تو اس سے پہلے 7 اپریل کو بھائی جب جا رہا تھا نا سمندر میں گوادر والی سائڈ پہ, تو مجھے اس نے فون کیا. اس نے بولا کہ میں جا رہا ہوں. تو 3 دن تقریباً اس کے ہوتے ہیں, سمندر میں جب جاتے تھے 3 دن کے لیے جاتے. 3 دن کے بعد میں آؤں گا تو پھر انشاءاللہ بات ہو. بس وہ اس ٹائم اس کی لاسٹ ٹائم میں نے آواز سنی تھی. تو اس کے اگلے دن بھائی نے 4 بجے مجھے شام کے فون کر کے مجھے بتا رہا تھا. تو بولا کہ ارے بھائی شہید ہو گئے ہیں. بس اسی ٹائم ایک ایسی کیفیت تھی کہ میں خود کو سنبھال نہیں پایا تھا, کیونکہ وہ
भाई हम सब घर वालों को प्यारा था। मुझे फ़ख्र है कि मैं एक शहीद का भाई हूँ, मगर उसकी कमी तो ज़िंदगी भर में हमें पूरी नहीं हो सकती। उसने ये भी फ़ख्र है कि उसने अपने वतन के लिए अपनी जान कुर्बान की है। आसिया, अगर मैं आपसे ये पूछूं कि आरिफ भाई को बच्चों से इतना प्यार था और वो क्या सोचते थे कि बच्चे बड़े होकर क्या बने, क्या ख्वाब था उनका बच्चों का? उनका ख्वाब था कि बड़े होकर अफसर बने। अफसर बने? ये बेटी का तो बहुत ज़्यादा शौक़ था। मैं अपनी गुड़िया को इतना पढ़ाऊँगा, नेवी, पाकिस्तान नेवी में डॉक्टर बनेगी। अच्छा, वाह। ज़्यादा शौक़ उनको बेटी का था। आपका क्या शौक़ है कि आपके बच्चे तीनों, दोनों बेटे और बेटी क्या बने बड़े होकर? जो उनका शौक़ था मेरा भी शौक़ है कि पाकिस्तान नेवी ज्वाइन करें। करें, बिल्कुल करें। आसिया बीबी, अपनी खूबसूरत मीठी सिराइकी ज़बान में देखने वालों को, पाकिस्तानियों को कुछ कहना चाहेंगी? हम यही कहना चाहेंगे कि हमारा पाकिस्तान बहुत अच्छा मुल्क है। और हम इतने मजबूत लोग हैं कि जब तक हम मजबूत रहेंगे दुश्मन की मजाल है कि हमारी तरफ देखें। हाँ, हमारा पाकिस्तान को कुछ नहीं होगा। कुछ भी नहीं होगा इंशाल्लाह, क्योंकि यहाँ आप जैसी बहादुर बेटियाँ मौजूद हैं और आप जैसे बहादुर भाई। बहुत बहुत शुक्रिया। हम गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं मैं नहीं हम, और आज का शो स्पेशल डेडिकेशन है द पाकिस्तान नेवी। और इस वक्त हम मौजूद हैं यादगार शुहदा पे, एक खूबसूरत सी जगह जहां हम सेलिब्रेट कर रहे हैं पाकिस्तान की जीत को। यौम दिफा का दिन है। आज हम गाजियों से भी बात कर रहे हैं, शुहदा की फैमिली से भी, और ऑफ कोर्स हमारे सर्विंग ऑफिसर्स भी हमारे साथ मौजूद हैं। लेफ्टिनेंट कमांडर सुंदस हमारे साथ मौजूद हैं और कमांडर शहजाद असलम भी। बहुत शुक्रिया वंस अगेन, आप लोग यहाँ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच। बातें कर रहे थे, आपने सुना भी। ये क्या जज्बा और क्या पैशन है जिसने सुंदस आपके अंदर ये एक चीज़ जगाई कि आपको नेवी में आना है? असल में सबसे पहले मैं स्टार्ट इससे करूँगी कि जो हमारी फ़ौज कौम के हीरो यही लोग हैं, बिल्कुल, जिनकी याद में हम 6 सितंबर मनाते हैं। और ऐसा है कि ये मुल्क हमें बहुत बेइंतहा कुर्बानियों के बाद हमें ये मुल्क हासिल हुआ है, और बिल्कुल हमें इसकी कदर करनी चाहिए, आज़ादी की कदर करनी चाहिए। मेरे फादर एयर फोर्स में थे, और शुरू से ही जब मैं उनको देखती थी यूनिफॉर्म में, और वो गुफ्तगू भी उनकी इस तरह की होती थी कि एक जज्बा, जोश, वो बचपन से ही जो था वो हमारे दिलों में था कि मुझे भी आर्म फोर्सेस ज्वाइन करनी है। मैंने मेडिकल ज्वाइन किया। मेडिकल के बाद यही ख्वाहिश थी कि मैं जो है इंसानियत की खिदमत करूँगी, लेकिन नेवी ज्वाइन करने के बाद वो इंसानियत की खिदमत पूरी कौम की खिदमत में तब्दील हो गई। और इस वक्त मैं फ़ख्र महसूस करती हूँ बहुत ज़्यादा कि मैं अपने मुल्क को सर्व कर रही हूँ, और हमें पाकिस्तान, हम सबको आप पे बहुत फ़ख्र है। थैंक यू सो मच। शहजाद भाई, बचपन से देखा था खुद को वाइट यूनिफॉर्म में विद सो मच चार्म एंड ग्रेस। एग्जैक्टली, बिल्कुल ये एक पैशन था मेरा कि मैं इस तरह सी में जाऊं, शिप के ऊपर सर्व करूं, और सबसे अहम बात यह है कि मुल्क की खिदमत कर सकूं किसी तरीके से। और जिस तरह समंदर के अंदर रहते हुए एक चैलेंजिंग एनवायरनमेंट होता है जिसमें आपको नहीं पता चलता कि कब क्या होने वाला है, उस चैलेंजिंग एनवायरनमेंट को और आपको अट्रैक्ट करता है कि आपको चैलेंजेस का मुकाबला करना है। और नेवी हमें ये सबक देती है कि ऑल चैलेंजेस यू हैव टू फेस, और उससे हमने नब्रज़द आज़मा होना होता है। तो ये एक पैशन है, और मैं समझता हूँ कि जितने भी लोग आर्म फोर्सेस ज्वाइन करते हैं ये उनका पैशन होता है, और इस पैशन के बगैर रह भी नहीं सकते हैं। और हमारी तारीख़ इस बात की गवाह है। पाकिस्तान नेवी ने पास्ट में, रीसेंट पास्ट में और प्रेजेंट में इसका सबूत दिया है, मुँह बोलता सबूत दिया है कि हम जो है हर किस्म के चैलेंज को फेस कर सकते हैं और अपने मुल्क का दिफा भरपूर तरीके से कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं, हम दावे करते हैं मुल्क से बहुत मोहब्बत है, बच्चा भी कहता है पाकिस्तान से मुझे बहुत मोहब्बत है, मगर आपके नज़दीक बीइंग एन ऑफिसर हुब्बुल वतनी क्या है? देखिए, हुब्बुल वतनी मेरे नज़दीक एक बच्चा जो 14 अगस्त के मौके पे अपने घर की छत पे एक झंडा लेके लगाया हुआ है, उसने लेके खड़ा हुआ है। झंडियाँ हम लगाते हैं,
یہ حب الوطنی ہے، اور یہ حب الوطنی کا ہی جذبہ ہے کہ ہم ہمہ وقت تیار ہیں ہر قسم کے خطرے کے سامنے کھڑے ہو کے اس کا ڈٹ کے مقابلہ کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہیں. یہ حب الوطنی کا جذبہ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ہمارے بچپن میں جس طرح جھنڈیاں لگائی جاتی تھیں اور عید منائی جاتی تھی 14 اگست کو، ایک عید کا سماں ہوتا تھا، ٹرانسمیشنز ہوتی تھیں، ابھی بھی ہوتا ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ہم تھوڑا پیچھے رہ گئے. اپنے بچوں کے اندر ملک کے لیے بے لوث محبت ہم منتقل نہیں کر سکے، کیونکہ آج کا بچہ پہلے یہ کہتا ہے کہ ملک نے مجھے کیا دیا ہے، کیونکہ ہم نے تو کبھی یہ سوال پوچھا ہی نہیں تھا ملک سے، اپنے آپ سے بھی. کیا کہنا چاہیں گے بینگ این آفیسر شہزاد بھائی؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی وہ جذبہ موجود ہے. ہم آج بھی دیکھتے ہیں کہ بچوں کو انتہائی جو پرجوش ان کا جذبہ ہوتا ہے. کوئی بھی نیشنل ڈے آتا ہے تو اب اس میں جہاں تک کمی کا تعلق ہے تو تھوڑی بہت کمی ہم آبزرو کر سکتے ہیں، لیکن اس میں میرا خیال ہے کہ والدین کو، بڑوں کو، استادوں کا میجر رول ہے کہ وہ اس جذبے کو کسی بھی صورت کم نہ ہونے دیں، تاکہ یہ جذبہ، اور یہ جب ہم بچے اپنے چہرے پہ پاکستان کا فلیگ لگاتے ہیں، یہ ہمیں اپنے بچوں میں بالکل یہ کر کے ہر دفعہ یہ کرنا چاہیے تاکہ ان کا یہ جذبہ محبت جو ہے وہ جاری رہے اور پوری عمر جاری رہے، تاکہ یہ ان کی سوچ جو ہے وہ کنٹینیو کرے. تو انشاءاللہ یہ ہم سب کو مل کر، یہ صرف فوج کا یقیناً کام نہیں ہے، سب کو مل کر اس کو آگے بڑھانا ہے، اور ہم بالکل پر امید ہیں کہ انشاءاللہ اس میں کسی قسم کی کمی نہیں آئے گی. کیا آپٹمزم ہے، کیا بات ہے، بریلینٹ. سندس، اگر ہم بات کریں انکلوژن کی، ایکول اپرچونیٹیز کی پاکستان میں، جس کی لوگ بات نہیں کرتے، ہمیں نظر آ رہا ہے. دس از سچ این امپاورنگ امیج کہ جس میں انکلوژن بھی ہے، جس میں شانہ بشانہ مرد خواتین سب مل کر پاکستان کو سرو کر رہے ہیں. ہاؤ ڈو یو فیل ایز اے وومن سرونگ ان پاکستان؟ الحمدللہ آئی ریئلی فیل ویری پراؤڈ. اور یہ جو چیز ہے ایکویلٹی ہمیں بہت انیشل سے سکھائی جاتی ہے. ہم جب اکیڈمی جاتے ہیں ٹریننگ کے لیے تو وہاں پہ میل اور فیمیل کیڈٹس کی ٹریننگ میں کوئی فرق نہیں ہے. اور انیشلی جو فیمیل آفیسرز جو انڈکٹ ہوتی تھیں وہ میڈیکل برانچ میں ہوتی تھیں، لیکن آہستہ آہستہ ساری برانچز میں، انکلوڈنگ لاجسٹک برانچ، ایجوکیشن برانچ، آئی ٹی برانچ، ساری برانچز میں جو ہے وہ فیمیل آفیسرز انڈکٹ ہو رہی ہیں، اور نو ڈاؤٹ کہ وہ مردوں کے شانہ بشانہ کام کر بھی رہی ہیں. کیا بات ہے، بہت خوب. بہت سے لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں، ینگسٹر اسپیشلی دیکھ رہے ہیں، جو کہ ملک کو، آزادی کو فار گرانٹیڈ لیتے ہیں. بدقسمتی ہے ہماری، کیونکہ ہم شاید ویلیو نہیں کر پائے، ہم نے قربانیاں دیکھی نہیں تو ہمیں شاید قدر نہیں. کیا کہنا چاہیں گے آپ ان کو؟ میرا خیال آج کا دن بڑا موزوں ہے اس بات کا ذکر کرنے کے لیے. ہمارے سامنے عباس، ہمارے سامنے ان کی مثال موجود ہے جس کا آج ہم نے ذکر کیا ہے. کس طرح قربانیاں دے کر جو ہے ملک کی آزادی کو ہم کنٹینیو کر سکتے ہیں. تو ینگ جنریشن کو بھی اس کا ہسٹری کو پڑھنا چاہیے، کس طرح ہمارے آبا و اجداد نے قربانی دے کر یہ ملک حاصل کیا، اور اس کے بعد 65 کی جنگ میں، 71 کی جنگ میں، کارگل میں، اور باقی تمام جتنے بھی جنگ سے پہلے کے سٹینڈ آف ہوئے ہیں، اس میں انتہائی بھرپور جذبے کے ساتھ پاکستان افواج نے، اور پاکستان نیوی نے بھی بالخصوص انتہائی پیشہ ورانہ طریقے سے کام کیا اور ملک کے دفاع کو انشور کیا کہ ملک کا دفاع کیا جائے. تو یہ جذبہ ہم سمجھتے ہیں کہ تمام ینگ جنریشن کو بھی حاصل کرنا چاہیے، اور اس میں بھی میں پھر یہی کہوں گا کہ ہمارے والدین کے اور ہمارے استادوں کا بہت اہم رول ہے کہ ان کو یہ جذبہ اور یہ تاریخ بتائی جائے کہ کس طریقے سے ہماری افواج نے ملک کے دفاع میں بھرپور کردار ادا کیا. سندس، بہت سی بچیاں، لڑکیاں آپ کو اس وقت دیکھ رہی ہوں گی وتھ سو مچ پرائڈ. دا وائٹ دیٹ یو آر ویئرنگ، ماشاء اللہ اتنی گریس اور اتنی ڈگنیٹی ہے اس میں. کیا کہنا چاہیں گی ان کو؟ کیونکہ کہیں نہ کہیں ہمارے دلوں میں یہ ڈر رہتا ہے کہ پتہ نہیں ہم سلیکٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، بینگ اے وومن کہیں مشکل تو نہیں ہوگا. آپ بتائیے کہ کتنا آسان ہے، اینڈ دیٹ اسکائی از دی لمٹ فار آل دی ویمن. اٹس ریئلی این آنر کہ میں ایک ایسے پلیٹ فارم پہ ہوں جہاں پہ میں میسیج دے سکتی ہوں یوتھ کو کہ پلیز ڈو جوائن آرم فورسز اینڈ سرو یور کنٹری ان اے ویری بیٹر وے. صرف آرم فورسز نہیں، اس کے علاوہ بھی آپ ایک اچھے شہری بن کے بھی، رولز ریگولیشنز کی پابندی کر کے بھی اپنے ملک کا دفاع بہت ہی بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. یہ بہت اچھی بات کی آپ کو. ہم سب کے اندر ایک فوجی چھپا ہے جو سرحدوں پہ لڑ رہے ہیں، وہ اپنا کام کر رہے ہیں. میں اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر ہم رولز اینڈ ریگولیشنز کا ہی خیال رکھنا شروع کر دیں
تو ہم بھی سولجرز ہی تو ہیں. تو جو ذمہ داری ان کی ہے وہی ذمہ داری ہماری بھی ہے. ہم کیوں ساری ذمہ داری افواج پاکستان پر چھوڑ کر خود بری و ضمع ہو کر بیٹھ جاتے ہیں؟ ہم سب ایکولی رسپانسبل ہیں اس ملک میں جو بھی ایشوز ہیں ان کے لیے. کچھ کہنا چاہیں گے بھائی جاتے جاتے پاکستانیوں کو جو اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں؟ بس یہی کہنا چاہتا ہوں کہ اپنے ملک کی قدر کریں اور اپنی فوج کی. ٹھیک ہے نا؟ تو عوام کو حوصلہ دینا چاہیے اپنی فوج کو, اس کا ساتھ دینا چاہیے, کیونکہ عوام کا ساتھ ہے تو ہم فوجیوں میں ہمت ہے اور جذبہ بھی ہے. یوم دفاع کی ہم بات کر رہے ہیں اور ہم نہیں بھول سکتے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو. میں چاہوں گی آپ دونوں میسج دے دیں ہمارے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے. کوئی سندس کیا کہنا چاہیں گی؟ سچ میں آزادی کی قدر وہی جان سکتا ہے جو آزادی میں سانس لے رہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جلد وہاں کے حالات ٹھیک ہوں اور پھر سے وہاں پہ امن اور خوشحالی کی فضا قائم ہو جائے. شہزاد بھائی کیا کہنا چاہیں گے کشمیری بہن بھائیوں کو؟ کشمیری بہن بھائیوں سے زیادہ ہمیں یہ اپنے پاکستانی عوام کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کس مشکل حالات میں وہ اس وقت گزار رہے ہیں کشمیر کے اندر. ہندوستانی فوج اور ہندوستان کی سیکیورٹی فورسز ان کے ساتھ کیا سلوک کر رہی ہیں. ہمیں اس سے سبق سیکھنے کی سخت ضرورت ہے اور ہمیں اس آزادی کی قدر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم جس طرح آزادی سے اپنی مذہبی اقدار اور دوسری اقدار کے مطابق اپنی زندگی گزارنے میں آزاد ہیں, اپنے فیصلے خود کرنے, ہم اپنا فیصلہ خود کر سکتے ہیں. اس کشمیر ہمیں یہ دکھاتا ہے کہ اس آزادی کی ہمیں قدر کرنی چاہیے اور یہ جذبہ ہمیں رکھنا چاہیے کہ اس آزادی کے لیے ہم اپنی جان دینے سے بھی دریغ نہیں کریں گے. بہت خوب, بہت بہت شکریہ آپ دونوں کا. تھینک یو فار یور ٹائم اینڈ وی آل آر پراؤڈ آف یو. پوری قوم کی طرف سے ہم آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ بھائی آپ کا اور بہت شکریہ آسیہ آپ کا. ہماری بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ اور آپ کے بچوں کے ساتھ ہیں. پوچھیے ان لوگوں سے جو آج آزاد نہیں. کشمیری بہن بھائی ہر وقت ہماری دعاؤں میں شامل ہیں, لیکن ہمیں بحیثیت قوم سیکھنا ہوگا. آج کے دن ہم سلام پیش کرتے ہیں شہداء کو, ان کی فیملیز کو, غازیوں کو, ان تمام لوگوں کو جنہوں نے پاکستان کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. ہم شکریہ ہی کہہ سکتے ہیں اور یہ دعا کر سکتے ہیں کہ وہ لوگ جنہیں قدر نہیں, ان کے دل میں اس ملک کی اور اس کی آزادی کی قدر جاگ جائے. بہت آسان ہے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر تبصرے کرنا, تنقید کرنا. ذرا باہر نکلیے اور دیکھیے کہ جنگ کی حالت کیسی ہوتی ہے. جب آپ اور میں اپنی فیملیز کے ساتھ گھر میں کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو ہمارے بہت سے بہن بھائی سرحدوں پر اپنی فیملیز سے دور جنگ کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے دفاع کے لیے, ہماری سلامتی, ہماری حفاظت کے لیے راتوں کو جاگ کر گزارتے ہیں. کہیں نہ کہیں تو ہمیں یہ شرم آ جانی چاہیے کہ ہم اپنے ہیروز کو تو اون کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے ہفتے ہم دوبارہ ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.